बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबको वेलकम करता हूँ कैबिनेट मीटिंग पे। बिफोर वी स्टार्ट द एक्चुअल एजेंडा, मैं चाह रहा था कि जो रीसेंट फ्लड्स आए उनके बारे में कैबिनेट को थोड़ा सा ब्रीफ भी कर दूँ, और जिन लोगों ने अच्छा काम किया है, बहुत अच्छा काम किया, उनको मेंशन भी करूँ और थोड़ा सा सबको बताऊँ भी। पिछले 1.5 महीने से हम, और अभी तक वो जारी है, फ्लड की सिचुएशन में थे सूबे में, और 24 अगस्त को पहली पीक गुड्डू बराज पे आई थी, जिसमें 5,34,000 क्यूसिक पानी गुड्डू बराज पे आया था। इसी तरीके से ये 24 अगस्त को आई थी। 25 अगस्त को सक्खर बराज 4,81,000 क्यूसिक, और यही पानी फिर 2 सितंबर को पहुंचा कोठड़ी बराज पे, उसने पीक किया 2,73,000 क्यूसिक। उसके बाद ये पहला फ्लड जो था वो मेन इंडस का फ्लड था। उसके बाद दूसरा फ्लड हमारे पास जो ख़ास तौर पे ईस्टर्न रिवर्स से आया, उसकी क्वांटम और ज़्यादा थी। एक वक्त में तो हमें बताया गया था, जो एनडीएमई की तरफ से और वफाक की तरफ से हमें मैसेजेस आए थे कि 8 लाख से 11 लाख क्यूसिक के दरमियान पानी गुड्डू बराज पे आएगा, और बीच में तो इतना भी कह दिया गया था कि उससे भी ज़्यादा आ सकता है पानी। हमने उसी वक्त अपने पूरी मिशनरी को इन मोशन ले आए थे। इरिगेशन डिपार्टमेंट हो, रिहेबिलिटेशन डिपार्टमेंट हो, हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट, हमारा लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट, इन सबको हमने उसी वक्त एक्टिवेट किया था। और ये सेकंड जो पीक आई हमारे पास, वो गुड्डू बराज पे 15 सितंबर को आई, तकरीबन 6,35,000 क्यूसिक की। अगले दिन 16 सितंबर को सक्खर बराज पे 5,72,000 क्यूसिक के करीब पानी आया। और इस वक्त एज वी स्पीक कोठड़ी पे पीक चल रही है, 3,86,000 क्यूसिक पानी इस वक्त कोठड़ी पे है, और शायद थोड़ा सा और बढ़े, लेकिन हमारा अंदाज़ा है कि 4 लाख के करीब ही रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। इस पूरे 1.5 महीने के ऑपरेशन जो भी जारी है, तकरीबन 2 महीने हो जाएंगे जब तक हम अपनी जो प्रिपेयर्डनेस है उसको वापस ख़त्म करेंगे। मैं ख़ास तौर पे इरिगेशन डिपार्टमेंट, हमारे मिनिस्टर इरिगेशन जाम खान चोरो साहब, उन्होंने 15-16 दिन तो मुझे पता है वो गुड्डू बराज पे और सक्खर बराज के दरमियान रहे, और कराची भी आते जाते रहे। जब मीटिंग्स की बात हुई, उनका पूरा इरिगेशन डिपार्टमेंट, उन्होंने ना सिर्फ बराजेस को इंश्योर किया कि वो सेफ़ रहें, बल्कि हमारे पूरे बंद, और उसमें हमारा जो तीनों बराजेस हैं उनके दरमियान जो बंद की पोजीशन थी, उस सिलसिले में भी हमने क्या किया कि हमने अपने मिनिस्टर्स को ड्यूटीज़ असाइन की। ऊपर गुड्डू से लेके सक्खर बराज तक मुकेश कुमार चावला और मोहम्मद बख्श माहर देख रहे थे राइट और लेफ्ट बैंक को। उससे आगे जाम इकराम और नासिर शाह साहब देख रहे थे सक्खर से कोठड़ी बराज तक, और कोठड़ी बराज से डाउन स्ट्रीम रियाज शाह शिराजी साहब और मोहम्मद अली मलकानी साहब देख रहे थे। लेकिन ना सिर्फ ये, हमारे सारे मिनिस्टर्स, हमारे सारे सूबाई असम्बली के मेंबरान, कौमी असम्बली के मेंबरान अपने अपने इलाकों में रहे। मैं ख़ास तौर पे मेंशन करूँगा, सारे मैं नाम लूँगा तो खैर, लेकिन सामने जो बैठे हैं, मज़ारी साहब, एहसान खान, बाबुल खान भैया साहब, इन्होंने ख़ास तौर पे उन इलाकों में जहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर के भी इश्यूज़ थे, लेकिन उन्होंने इंश्योर किया कि जो इरिगेशन डिपार्टमेंट के लोग हैं उनको फैसिलिटेट किया जाए, और वहाँ पे काम जो बंदों को सिक्योर करने का है उसको पूरा किया जाए। तो सारे के सारे मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। मैंने पहले मेंशन किया था, हमारे हेल्थ मिनिस्टर अजरा पेचो साहब, हमारे लाइफ स्टॉक के मिनिस्टर मोहम्मद अली मलकानी साहब, उन्होंने अपनी हेल्थ टीम्स और लाइफ स्टॉक टीम्स को एक्टिवेट रखा। रिहेबिलिटेशन मिनिस्टर मखदूम महबूब साहब फील्ड में रहे, उनकी पूरी जो पीडीएमए है वो फील्ड में रही, और इस दौरान हमने तकरीबन 1,92,122 लोगों को जो डिस्प्लेस हुए थे उनको फैसिलिटेट किया। तैयारी हमारी 528
کیمپس کی تھی, ریلیف کیمپس کی, لیکن اس وجہ سے کہ ہم نے ایڈوانس میں تیاری شروع کی تھی, ہمیں صرف 17 کیمپس کو ایکٹیویٹ کرنا پڑا, باقی کی ضرورت نہیں پڑی. لیکن ہماری تیاری اس لیے کہ ہم نے تو 11 لاکھ کیوسک کے حساب سے ہم نے کہا تھا سپر فلڈ 9 لاکھ سے اوپر کی ہم تیاری کریں گے. 17 ریلیف کیمپس تھے, 145 میڈیکل کیمپس ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اسٹیبلش کیے پورے صوبے میں, اور اس کے اندر 1,34,240 پیشنٹس جو اس وقت تک ہمارے پاس نمبر ہے ان کو ٹریٹ کیا گیا, جو کہ ان میڈیکل کیمپس میں آتے رہے. میں نے خود وزٹ کیے میڈیکل کیمپس, لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ نے اپنے کیمپس لگائے. ہم نے تقریباً 5 لاکھ سے تھوڑا کم 4,92,000 لائف سٹاک کو ایویکویٹ کیا اس دوران. اور جو اچھی بات ہوئی کہ ہم تقریباً 16 لاکھ کیٹل کو ویکسینیٹ کر سکے. لائف سٹاک والے لوگ بندوں پہ جو کیمپس تھے, لوگوں نے اپنے جانور لے کے آئے اور وہ ہم نے سارا کام کیا. اس کے ساتھ ساتھ ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, خاص طور پہ میں جو ہمارے سکھر اور لاڑکانوں کے کمشنرز اور ڈی آئی جیز ہیں ان کو مینشن کروں گا. انہوں نے دن رات کام کیا. چیف سیکرٹری صاحب تھرو آؤٹ دس فلڈ ایکٹیو رہے تھے, اور یہ ایک کلیکٹیو ایفرٹ تھی. اس کے ساتھ ساتھ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ وقتاً فوقتاً لوگوں کو آگاہی دینے کے لیے میڈیا کا انہوں نے بھرپور استعمال کیا, سوشل میڈیا کا استعمال کیا, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے اور ان کو بتایا جا سکے کہ کیا احتیاطی تدابیر لینی ہے. تو یہ ایک کلیکٹیو ایفرٹ تھا جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے, اور ہم اس فلڈ کو, جس کے بہت بڑا ایک پینک کریٹ ہو سکتا تھا, لیکن ٹائملی انٹرونشنز کے ساتھ پورا فلڈ مینیج کیا گیا. میں سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں جس نے اس فلڈس میں کام کیا, اور ان سب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ جو اس وقت, اس لیے کہ پرفیکٹ کوئی چیز نہیں ہوتی, ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت بھی ہماری کچھ کوتاہیاں رہ گئیں, ان کو ہم ایڈریس کریں گے. یہ کلائمیٹ چینج کا جو فنومنا ہے, اب اگلے سال کہا جا رہا ہے کہ اس سے بھی زیادہ مانسون آئے گا, اس سے ارلی مانسون آئے گا. ہم نے اس کی تیاری کرنی ہے. اس میں خاص طور پہ جو لیڈ رول وہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ لینا ہے, اور میں کہوں گا کہ جو اس وقت شارٹ کمنگز رہ گئی ہیں, اور ہم سیکھتے ہیں, ہم ان ریسنٹ ٹائمز ہم 2010, 2011, 2012, 2015, 2020, 2022 ان سب فلڈ سے سیکھیں. تو گوئنگ فارورڈ بھی ہم نے جو 2025 والا یہ آزمائش ہمارے اوپر آئی تھی, اس سے سیکھ کے ہم آگے اور بہتر کام کریں.